पाक चीन दोस्ती जिंदाबाद। वज़ीर आज़म इमरान खान आज 3 रोज़ा दौरे पर चीन जाएंगे। वफाकी वज़रा शाह महमूद कुरैशी, शेख रशीद, खुसरो बख्तियार और हफीज शेख भी हमरा होंगे। CPEC, ML1 और दीगर मामलात पर बातचीत होगी। मसला कश्मीर पर भी मशावरत करेंगे। मुश्तरका कॉरपोरेशन कमेटी को हतमी शक्ल दी जाएगी। चीन में ML1 का भी फैसला होगा। शेख रशीद का कहना है कि मोदी की हर साजिश नाकाम हो जाएगी। ऑपोजिशन अपनी सियासत के लिए बहरान पैदा ना करे। भारत सरहदों से छेड़छाड़ कर सकता है। बहरान पैदा हुआ तो कौम आपको मुआफ नहीं करेगी। तमाम इदारे एक पेज पर हैं, हुकूमत कहीं नहीं जा रही। वफाकी वजीर हमाद अजहर का कहना है कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से मुलाकात में तमाम सनतकार हुकूमती वजाहत से खुश होकर निकले। मईशत संभलने लगी है, 5 साल में मुल्क को अजीम तर बनाएंगे। मुस्लिम लीग नून ने हुकूमती दावे झूठ करार दे दिए। सायरा अफजल तारड़ ने कहा कि मौजूदा हुक्मरानों पर झूठ खत्म हो जाता है। किराए के लोग कभी हुकूमत नहीं चला सकते। इलेक्शन मुहिम के दौरान तो बड़े बड़े तराने थे। उज़्मा बुखारी ने कहा कि मरियम को सहूलियात दें या नहीं, हौसला नहीं टूटेगा। शेख रशीद की बेटी नहीं है, इसलिए उन्हें मालूम नहीं इज्जत क्या होती है। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में रात को हल्की बारिश के बाद मौसम खुशगवार। बलूचिस्तान, सिंध, जनूबी पंजाब और KP में बारिश। कई मकामात पर यालाबारी भी हुई। कराची के नशीबी इलाकों में बारिश का पानी अभी तक जमा। कोहे सुलेमान में बारिश से नदी नालों में तुग़यानी। राजनपुर में भी सैलाब की वार्निंग। पीपल्स पार्टी और ANP की APC बुलाने की तजवीज़। इस्लामाबाद में बिलावल भुट्टो की असफंदियार वली और दीगर रहनुमाओं से मुलाकात। फरहतुल्लाह बाबर ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा, हुकूमत खत्म करके शफाफ इंतखाबात कराए जाएं। मियां इफ्तिखार हुसैन बोले, मौलाना फजलुर रहमान को मामले पर APC बुलानी चाहिए। आज़ादी मार्च पर मौलाना का साथ देने का भी ऐलान किया। हुकूमत का मौलाना फजलुर रहमान के खिलाफ कानूनी चाराजोई का फैसला। वफाकी वजीर अली अमीन गंडापुर की डॉक्टर बाबर अवान से मुलाकात। वजीर आज़म के मुआविन खुसूसी इफ्तिखार दुरानी भी मौजूद थे। मौलाना के खिलाफ कानूनी लड़ाई लड़ने पर इत्तफाक राय हो गया। कानूनी निकात पर मुफस्सल न्यूज़ कॉन्फ्रेंस भी की जाएगी। नैब अब टैक्स चोरी और डिफॉल्ट के मामलात में मुदाखलत नहीं करेगा। चेयरमैन नैब का केसेस FBR और मुतल्लिका बैंक के सपुर्द करने का ऐलान। कहते हैं वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ के सामने ताजिरों के कुछ तहफ़्फ़ुज़ात बेबुनियाद थे। डॉलर, स्टॉक एक्सचेंज या मईशत में नैब का कोई किरदार है, ना पॉलिसी साजी में अमल दखल। नैब की ख्वाहिश नहीं कि सऊदी अरब जैसे इख्तियारात दिए जाएं। हुकूमत ने कैपिटल गेन टैक्स कम करने की यकीन दहानी करा दी। फिक्स टैक्स भी लगाने की खबर जल्द ही मिलेगी। ताजिर खुश और हुकूमत मुतमईन रहेगी। नैब पर तहफ़्फ़ुज़ात पर आर्मी चीफ ने ताजिरों की कमेटी बनाने की तजवीज़ दी। कहा गया, नैब बिला वजह तंग नहीं करेगी। हुकूमत ने जो वादे किए वो पूरे करने चाहिए। चेयरमैन AKD ग्रुप अकील करीम घेडी की प्रोग्राम नाइट एडिशन में गुफ्तगू। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में रात को हल्की बारिश के बाद मौसम खुशगवार। बलूचिस्तान, सिंध, जनूबी पंजाब और KP में बारिश। कई मकामात पर यालाबारी भी हुई। कराची के नशीबी इलाकों में बारिश का पानी अभी तक जमा। कोहे सुलेमान में बारिश से नदी नालों में तुग़यानी। राजनपुर में भी सैलाब की वार्निंग। और बरवक्त तशखीस ना होना और इलाज की नाकाफी सहूलियात। पाकिस्तान में हर साल 40,000 खवातीन छाती के सरतान से मौत का शिकार हो जाती हैं। ब्रेस्ट कैंसर के बारे में आगाही पैदा करने के लिए पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज पिंक डे मनाया जा रहा है। ऐवान सदर, पार्लियामेंट हाउस समेत अहम सरकारी इमारतों को गुलाबी बरकी कुमकुमों से सजा दिया गया।
سی پیک جو ہے اٹ ول ٹچ دا نیو ہائٹس، جس کی وجہ سے پاکستان کے اندر جو معاشی ترقی ہے، اکنامک ڈیولپمنٹ، اس کے ثمرات جلد سے جلد پاکستان کی معیشت میں آئیں، اور جو ہمارے چیلنجز ہیں کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کا، یہ ٹریڈ بیلنس کا جو گیپ ہے ہمارا ایکسپورٹس کا اور امپورٹس کا، اس کو برج کیا جائے تاکہ پاکستان کی معیشت کے اندر جو اس کی بنیادوں کے اندر ہم سٹیبلائزیشن فیز کے اندر ہیں، اس کے اوپر جو عمارت کھڑی ہو وہ ہمیشہ دیرپا اور سسٹینیبل ہو۔ اور جب میں آپ کو جو منصوبے اور جو ہماری پلاننگ ہے اور جس پہ ہماری چائنا کے ساتھ اضافہ انگیجمنٹ ہوگی، جب میں اس پہ تشریح کروں گا تو آپ کو احساس ہوگا کہ ہمیں یقین ہے کہ جو عمارت معیشت کی ہم اس بنیاد پہ استوار کریں گے وہ انشاءاللہ کافی بلند ہوگی، سسٹینیبل ہوگی، اور یہ پاکستان کی پاکستان کے تقریباً 20 کروڑ کی جو معیشت کا حجم ہے اور جو معیشت بڑھ رہی ہے اس کے تقاضوں کو پورا کرے گی۔ تو سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گا کہ سی پیک کے جو موجودہ پروجیکٹس ہیں وہ سارے سٹریم لائنڈ، ان کی ساری جو ایک بیانیہ بنا ہوا تھا کہ سلو ہو گئے، یہ میں ان کا انحراف کرتا ہوں، بالکل غلط یہ بات ہے۔ سارے پروجیکٹس اسپیشلی انرجی سیکٹر کے سب اپنے وقت پہ چل رہے ہیں۔ اس وقت 4300 میگا واٹ کے بجلی کے منصوبے انڈر کنسٹرکشن ہیں، اور ہم نے 2500 میگا واٹ کے اور منصوبے انڈر پلانڈ ہیں۔ علاوہ ازیں آپ نے آج بھی اخباروں میں دیکھ لے گئے، اور کل ہی آپ نے دیکھا ہوگا چین کے سفیر کی سٹیٹمنٹ کہ 19 کمپنیاں تیار بیٹھی ہیں انویسٹمنٹ لانے اس میں کرنے کو۔ گوادر میں پانی کا 300 میگا واٹ کا پرانا مسئلہ تھا، 300 میگا واٹ کا بجلی کا، وہ حل ہو گیا ہے۔ وہاں گریڈ کنیکٹیوٹی آ رہی ہے، اور مارچ میں وہاں پرائم منسٹر نے ایک ایئرپورٹ کا افتتاح بھی کر دیا ہے۔ اور بہت پرانا 2015-16 سے ہی گوادر ماسٹر پلان ایک ایئرپورٹ کا افتتاح بھی کر دیا ہے، اور بہت پرانا 2015-16 سے ہی گوادر ماسٹر پلان اس کو بھی ہم نے فائنلائز کر لیا ہے بلوچستان گورنمنٹ سے۔ تو گوادر اور کوسٹل ڈیولپمنٹ اور بلو اکانومی کے جو ثمرات ہیں وہ ہم تیزی سے آگے لے کے چل رہے ہیں۔ علاوہ ازیں پاکستان میں جو ہماری معیشت کو ضرورت ہے آگے آنے والے سالوں میں، وہ انرجی ریکوائرمنٹ ہے، اور بجلی ہونا کافی نہیں ہے۔ اگر ہم نے دنیا میں اپنی ایکسپورٹس کو کمپیٹیٹو کرنا ہے تو ہماری سستی بجلی ہونی چاہیے۔ اس لیے اس جو وزٹ ہے اس کے اندر ہم ایک بہت بڑے کئی پروجیکٹس لے کے جا رہے ہیں جس کے اوپر ہم نیگوسیشنز شروع کریں گے۔ اس میں ایک پروجیکٹ بنجی ڈیم کا ہے جو 7000 میگا واٹ بجلی پیدا کرنے کی جس کی صلاحیت ہے۔ اس کے آنے سے جو ہمارا انرجی مکس ہے اس کی جو، کیونکہ اس میں ہمارا امپورٹ نہیں ہوگا، نہ ڈیزل نہ اس میں امپورٹڈ کول، یہ انڈیجن ہمارا ہائیڈل سے بنے گا، تو اوور ٹائم یہ سب سے سستی بجلی ہوتی ہے ہائیڈل کی گوئنگ فارورڈ۔ تو اس سے ہمارا ایک تو ضرورت بھی پوری ہوگی گروئنگ اکانومی کی، اور اس کی قیمت بھی کم ہوگی۔ علاوہ ازیں پاکستان کے اندر اس وقت ہم صرف سکریپ اور سٹیل کی کے اندر $2 بلین امپورٹ کرتے ہیں، اور پاکستان کی جو اس وقت سٹیل کی ریکوائرمنٹ ہے، جب معیشت بڑھے گی تو سٹیل کی ریکوائرمنٹ بڑھے گی اور اسی طرح امپورٹ بل بڑھے گا۔ اس لیے ہمارا سارا فوکس ہے کہ پاکستان کے اندر سٹیل کی پیداوار پاکستان میں ہو، اور اس لیے ہم پرپوز کر رہے ہیں کہ سٹیل سیکٹر کے اندر چائنا کے ساتھ پاکستان کے باہمی تعاون کے ساتھ تقریباً ہم جو ہماری شارٹ فال ہے، اس وقت پاکستان میں 4.5 ملین ٹن سٹیل پیدا ہوتا ہے، 9 ملین ٹن کی ریکوائرمنٹ ہے، اور آگے
12 ملین ٹن کی پروجیکشن ہے ہماری، اگر معیشت نے بڑھنا ہے، کنسٹرکشن انڈسٹری نے ساری آئی ہے، ہمارا روپیہ جو ہے وہ سٹیبل ہو گیا ہے 156 کے اوپر، اور اس میں پہلی بار پاکستان اپنے روپے کو 156 پہ رکھنے کے لیے پیسے نہیں خرچ کر رہا۔ اسرار صاحب نے آخری